खालिद खुर्शीद साहब के साथ तमाम मेंबरान जो हुकूमती हैं वो बिल्कुल एक ही पेज पे पर बैठे हुए हैं। भाई ये एक आवाज़ जैसे नहीं कहते हैं कि चाय की प्याली के अंदर तूफान बपा करना। एक बंदा जो सीएम है खालिद खुर्शीद साहब, वो अपना 2.5 साल जो है वो कुर्बान करता है, जबकि अपोजिशन के जो सोकाल हमारे लीडर्स हैं जो 72 सालों से आईनी हुकूक के लिए चीखते चिल्लाते हैं, वो इस खौफ के मारे कि आने वाले इलेक्शन में कहीं हमें शिकस्त ना हो, उन्होंने उस प्रोसेस को रुकवाया। अगर वो ऐसा ना करते तो आज आप बाकायदा शोबे के अंदर होते। इंशाअल्लाह रहमान आने वाले 1-2 महीने के अंदर आपको शोबे की खुशखबरी मिलेगी। अच्छा, आप आईनी शहरी होंगे। गिलगित बाल्टिस्तान के 72 साला जो तारीख है उसमें सबसे ज़्यादा जो बंदरबान की है ये पीपल्स पार्टी वालों ने की है। ये हक़ के हाकिमियत और हक़ के मिल्कियत का जो नारा इलेक्शन से पहले यहाँ पे गूंजता हुआ नज़र आ रहा था, गो कि हक़ के हाकिमियत से तो विड्रॉल भी उन्होंने ले लिया, लेकिन हक़ के हाकिमियत के लिए अब तक इनके क्या एफर्ट्स हैं? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN में, मैं शब्बीर मीर। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों हुकूमती अरकान के अंदर कुछ इख्तलाफात की ख़बरें सोशल मीडिया में गर्दिश करती रहीं और जिसके हवाले से सोशल मीडिया के अंदर ही इसकी तरदीद भी हमें देखने को मिली। इसके साथ साथ नासिराबाद इन्हीं का एरिया एहतजाज हुआ और एहतजाज अब ख़बरें आ रही हैं कि किसी हद तक सेटल डाउन हुआ है, फिर हुकूमती कारकर्दगी है। इन 3 चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। मेरा मेहमान है अलियास सिद्दीकी, सूबाई तर्जुमान मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन MWM और आजकल स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर भी हैं। अलियास साहब, बहुत शुक्रिया। आपका एक मरकज़ी किरदार है हुकूमत के अंदर। एक वजह यह भी है कि आप गिलगित सिटी के अंदर से ही आपका ताल्लुक़ है, आपका इन्फ्लुएंस है, तो इसीलिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायद आपके डोमेन से बाहर भी हों, तो लेकिन मैंने शामिल किया आपसे पूछने के लिए। तो पहले जो दिल में आए थोड़ा सा ये हमें बताइए कि जो एहतजाज था इन्हीं नासिराबाद वालों का, ये किस स्टेज पे पहुंचा है? सर, ये एक डिस्प्यूट जो है वो बहुत पुराना है। 2004 में एक लीज़ जो है मेमन दादा के नाम की कोई कंपनी है, उनको ये लीज़ हुआ था। तो उसके बाद से अब तक वहाँ की जो मुकामी कम्युनिटी है उनका अपनी कोई वो आप कहें कि बनी हुई है मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी है। ठीक है। उन्होंने उस नाम पे 1990 में कोई लीज़ लिया था। बाद में नक्शे का कोई तनाज़ा हुआ, उसके बाद ये एक डिस्प्यूट चल रहा है और अब तक वहाँ के कम्युनिटी ने ये मोमन दादा कंपनी को वहाँ काम करने का बिल्कुल मौका नहीं दिया है। अब तक मोमन दादा वहाँ काम नहीं कर सका है। तो उसी हवाले से अब वहाँ की कम्युनिटी का डिमांड ये है कि ये लीज़ मोमन दादा वाली जो है इसको कैंसिल करके हमारे नाम अवार्ड करें। तो ये थोड़ा बहुत जो है चपकलिश थी। अल्हम्दुलिल्लाह ये मसला तकरीबन जो है हमने अमायदीन नासिराबाद जो है उनसे प्रॉपर बातचीत भी हुई है, उसमें CM साहब ने खुद भी इंटरव्यू किया है और दोनों को जो है फ़िलहाल काम से रोका है। तो इसमें हमने जो वहाँ की कम्युनिटी है उनको ये ऑफ़र किया है कि इसमें कोई कमीशन जो है बिठाएं और वो कमीशन जो है फैक्ट एंड फाइंडिंग्स के बुनियाद पे जो है कोई फ़ैसला दे दें। सही, ठीक हो गया। कल काबीना का इजलास भी था और चूँकि मैं काबीना का इजलास दूसरे हवाले से पूछ रहा हूँ, वहाँ पे कुछ टाइम के लिए खबरें इस तरह की आई कि शायद मिनिस्टर साहिबान पूरे नहीं हैं जितने मौजूद हैं, लेकिन बाद में तस्दीक हो गई कि शायद पूरे हैं। तो इख्तलाफात की खबरें आ रही हैं मुसलसल हमारे सामने। तो क्या काबीना के अंदर हुकूमत के हवाले से गुजारिश ये है कि जैसे नहीं कहते हैं हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकलें, यहाँ पे ये चीज़ें जो हैं ये फैलाई जा रही हैं। वरना मैं समझता हूँ कि मौजूदा हुकूमत को जो क्रेडिट हासिल है, खुसूसन CM गिलगित बाल्टिस्तान जनाब खालिद खुर्शीद साहब ने जो डिलीवर किया है कि आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा जो है हुजूम है आपका बजट का, और उसके साथ साथ तारीखी हलकों के अंदर जो है डेवलपमेंट गई है, जहाँ 2-2 अरब रुपए जो है हलकों के अंदर। इस बड़े हुजूम वाले के ऊपर बात करेंगे, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि इस वक्त कोई पार्टी के अंदर इख्तिलाफात कुछ भी नहीं है। खालिद खुर्शीद साहब के साथ तमाम मेंबरान जो हुकूमती हैं वो बिल्कुल एक ही पेज पे पर बैठे हुए हैं।
भाई ये एक हवा जिसे नहीं कहते हैं कि चाय की प्याली के अंदर तूफान बपा करना, ऐसा कुछ आजकल तो सोशल मीडिया आपको पता है कि भाई वो तो बाज़ दफ़ा इंतहाई माजरत के साथ जैसे नहीं कहते हैं कि बंदर के हाथ में माचिस देने वाली बात आ गई है। रात गए जनाब, कोई बंदे किसी को नींद भी ना आए तो एक स्टेटस दाग देता है और हमारे लोग उसको बड़ा संजीदा लेते हैं। तो मतलब ये है कि इस वक्त कोई इस तरह की इख्तलाफात वाली बातें बिल्कुल कुछ भी सही नहीं है। जितने हुकूमती मेंबरान हैं वो बिल्कुल एक ही पेज के ऊपर हैं। तो आगे सूबा बनने जा रहा है और जो हुकूमत चीफ मिनिस्टर ने खुद ही भी कहा, शुरू में असम्बली में भी कहा कि 2.5 साल या जितना बनता है इस हुकूमत की असम्बली की मियाद होगी। तो आपको क्या लगता है कि ये 5 साल पूरा करेगी कि 2.5 साल पे? नहीं, ये बहुत अहम सवाल मीर साहब आपने की है। देखें, हम जो सियासतदान हैं, हमारा क्लेम ये है कि हम इलाके के वसी तर मफाद में सियासत करते हैं। तो वसी तर मफाद में कुर्बानी से अगर कोई बंदा ब्रेक करता है, कुर्बानी से पीछे हटता है, तो फिर वो वसी तर मफाद नहीं है, वो उसकी ज़ाती सियासत है। अब आपको याद होगा कि 2020 के इलेक्शन से पहले इमरान खान साहब ने बाकायदे अनाउंस किया कि गिलगित बल्तिस्तान को हम सूबा बना के देंगे। उस वक्त के जो अपोजिशन के पार्टीज़ हैं, जिनमें हमारे जो सरबराहान इस अपोजिशन पार्टीज़ के हैं, उसमें अमजद एडवोकेट साहब हैं और हफीज़ुर रहमान साहब हैं, इन्होंने इस खौफ के मारे कि कहीं ये अनाउंस हो जाए, गिलगित बल्तिस्तान सूबा बन जाए और फिर हम इलेक्शन में जाएं तो हमें इलेक्शन में सुटकी होगी और पीटीआई क्लीन स्वीप करेगी, ये यहाँ से घुटनों के बल चल के गए और वहाँ जाके अपने जो मरकज़ी सतह के लीडरान हैं उनको कन्विंस करके लोगों के पाँव पड़ के इन्होंने रुकवाया। हालांकि वो कुर्बानी है ना, ये अगर मैं ये कहूँ, ये किस बुनियाद के ऊपर कह रहे हैं अलियास सिद्दीकी साहब? आपके पास कोई वैसा एविडेंस है जो आप बता रहे हैं? आपके मीडिया के ऊपर बात आ गई, खुद वहाँ के जो इनके मरकजी लीडरान हैं उनकी ये बातें जो है मीडिया के ऊपर हैं। वापस मैं उसी तरफ आता हूँ, ये 2.5 साल वाले के ऊपर गुजारिश में कहा, यहीं इसी पे मैं भी आ रहा था। अब यहाँ जनाब खालिद खुर्शीद साहब बैठे हुए हैं। खालिद खुर्शीद साहब सीएम हैं। एक मेंबर होना या किसी मिनिस्टर होना और एक सीएम होने में आसमान और ज़मीन का फ़र्क है। सीएम कोई आसानी से बंदा नहीं बन सकता है और ये भी कोई वसूख के साथ गारंटी से ये नहीं कह सकते हैं कि आइंदा टनोर में भी खालिद खुर्शीद सीएम होंगे, और ना वो खुद कह सकता है। लेकिन ये कितनी बड़ी कुर्बानी है और इसी को कहते हैं कुर्बानी जो इलाके के वसी तर मफाद। लेकिन ये गैर जरूरी कुर्बानी नहीं है, आप नहीं समझते हैं? अगर फर्ज करें उनको ये मौका मिलता है, बल्कि मिलता ही रहता है, मुसलसल प्राइम मिनिस्टर से मिलते हैं, सिर्फ ये कहना कि इस हमारे मेंबरान की है ख्वाहिश है असम्बली के अरकान की कि इसको 2.5 साल की बजाय 5 साल कर दी जाए और नेक्स्ट जो आएगी जो भी असम्बली होगी उसकी मतलब पहले बता के 2.5 साल कर दी जाए। नहीं, ये तो देखें ना, अगर ऐसा हो जाता है तो वो सोने पे सुहागा है ना कि इनको 5 साल का जो मैंडेट मिला है वाकई इनको 5 साल मिलने चाहिए। कोशिश करेंगे आपके ख्याल में? आप बहुत करीब हैं चीफ मिनिस्टर के। कोशिश होनी चाहिए लेकिन ये कुर्बानी का जज्बा जो है ये रिकॉर्ड पे रहे कि एक बंदा जो सीएम है खालिद खुर्शीद साहब, वो अपना 2.5 साल जो है वो कुर्बान करता है, जबकि अपोजिशन के जो सोकाल हमारे लीडर्स हैं जो 72 सालों से आईनी हुकूक के लिए चीखते चिल्लाते हैं, वो इस खौफ के मारे कि आने वाले इलेक्शन में कहीं हमें शिकस्त ना हो, उन्होंने उस प्रोसेस को रुकवाया। अगर वो ऐसा ना करते तो आज आप बाकायदा शोबे के अंदर होते। सही, मैं ये कुर्बानी के हवाले से दोबारा मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जहाँ पे कुर्बानी अवल तो कोई और ऑप्शन ना हो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर कोई एक बात से, जो मेरी इन्फॉर्मेशन है, जो गिलगित बल्तिस्तान में मेंबरान असम्बली भी गालिबन ये समझते हैं कि अपना ताल्लुक़ इस्तेमाल करके या किसी फोरम में जहाँ पे इनकी बात में वज़न हो सकता है वहाँ पे कह के इनकी 2.5 साल के बजाय 5 साल करवा दी जाए, कहने में क्या हर्ज है, कोशिश करने में क्या हर्ज है? तो करेंगे, उसमें मैं भी मुत्तफिक हूँ। तो पहले से ये बताना कि हम 2.5 साल में कुर्बानी देने का, इसके पीछे क्या जवाब है? वो एक मिसाल के तौर पे कि अगर ये नौबत आ जाए कि जनरल इलेक्शन में हमें जाना पड़े और गिलगित बल्तिस्तान को आईनी स्टेटस मिले तो हम अपना 2.5 साल कुर्बान करना चाहते हैं। ये जज्बा है जो रिकॉर्ड पे रहेगा और तारीख लिखी जाएगी और तारीख के अंदर ये बातें ज़रूर होंगी कि वो लीडर भी हैं जो 72 सालों से चीखते चिल्लाते रहे कि हमें आईनी दो, और इलेक्शन से पहले आइन मिल रहा था, उन्होंने रुकवाया। और एक ये लीडर है
جو اپنے قربانی دینے کے لیے تیار ہے. صحیح. آپ کا چیف منسٹر سے کتنا قریبی تعلق ہے؟ نہیں, ظاہر ہے وہ چیف منسٹر ہے اور میں اس کا جو ہے معاون خصوصی ہوں, تو اسی حوالے سے تعلق تو ظاہر ہے ہوگا. ہم نے یہ سنا ہے کہ آپ کے اوپر خاص کر گلگت کے اندر کے معاملات کے حوالے سے ان کا بہت ٹرسٹ ہے, اور یہ ٹرسٹ ہے, یہ ٹھیک بات ہے؟ الحمدللہ اچھے انڈرسٹینڈنگ ہے. کچھ خبریں افواہیں اس طرح کی تھیں کہ آپ پی ٹی آئی بھی جوائن کرنے والے ہیں آگے جا کے, اس میں کس حد تک صدق ہے؟ کسی کی خواہش ہو سکتی ہے, باقی اس حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں ہے. ویسے کوئی پلان پارٹی میں ہوں اور الحمدللہ میں اس پارٹی سے 100% سیٹسفائی ہوں. جس پارٹی میں جس پارٹی میں ہوں ادھر اور جب تک انہی اصولوں کے ساتھ یہ چلیں گے تو میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. کوئی آفر آئی ہے ویسے آپ کو پارٹی؟ وہ ظاہر ہے, دیکھیں ہر سیاسی بندے کے لیے کہیں نہ کہیں سے کوئی آفر تو کرتا رہتا ہے. امجد کے ساتھ آپ کی بڑی سیاسی مخالفت رہی ہے, آج کل کیسے تعلقات ہیں؟ نہیں, امجد کے ساتھ دیکھیں وہ ہمارا بھائی ہے. امجد چونکہ ایک پارٹی کو لیڈ کرتا ہے, ایک پارٹی ٹکٹ ہولڈر ہوتا ہے, اور میرا اور امجد کا حلقہ ایک ہے, سیم حلقہ ہے جہاں سے ہم دونوں کانٹیسٹ کرتے ہیں. تو ظاہر ہے اس حوالے سے حلقے کی جو سیاست ہے اس میں کچھ اونچ نیچ تو ہماری ہوتی رہتی ہے. باقی ایسا تاثر جو باہر دیا جا رہا ہے کوئی ہماری ذاتی ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. الحمدللہ سے میری رشتہ داری بھی ہے. صحیح. بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے آپ کا تجربہ بھی ہے, نظر بھی ہے, کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک ہوں گے؟ بلدیاتی الیکشن اب ظاہر ہے, دیکھیں اگر آپ کو آئینی اسٹیٹس ملتا ہے تو اب بلدیاتی الیکشن پھر ایک آئینی اسٹیٹس کے اندر ہوں گے تو ظاہر ہے اس میں تھوڑا دیر سویر ہوگا. دیر سویر سے مراد یہ ہے کہ جب تک صوبے کا شاید اعلان نہ ہو تب تک نہیں ہوں گے؟ صوبے کا اعلان انشاءاللہ الرحمن آنے والے 1-2 مہینے کے اندر آپ کو صوبے کی خوشخبری ملے گی. آپ آئینی شہری ہوں گے. ٹھیک. اچھا, یہ جو زمینوں کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ ہے حق ملکیت والا, اب اس دفعہ پرائم منسٹر نے آ کے بھی کوئی اس طرح کا کم و بیش غیر مقامی کو زمین نہ بیچنے کے حوالے سے, یہ کیا ہے؟ اس کو ذرا ہمیں سمجھائیں گے آپ؟ کیا آپ دیکھیں یہ پیپلز پارٹی کا جو نعرہ ہے نا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. مطلب سٹیٹ سبجیکٹ رول انہوں نے خود ختم کیا. بالکل. 1974 میں ابھی آپ گوگل کریں, گوگل بتائے گا کہ 1974 میں انہوں نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے. اور پھر پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں جتنے الاٹمنٹس ہوئے ہیں اس کا آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں تو گلگت بلتستان کے 72 سالہ جو تاریخ ہے اس میں سب سے زیادہ جو بندربان کی ہے یہ پیپلز پارٹی والوں نے کی ہے. یہ حق حاکمیت اور حق ملکیت کا جو نعرہ الیکشن سے پہلے یہاں پہ گونجتا ہوا نظر آ رہا تھا, گو کہ حق حاکمیت سے تو وڈرول بھی انہوں نے لے لیا, لیکن حق حاکمیت کے لیے اب تک ان کے کیا ایفرٹس ہیں؟ صحیح. تو ابھی جو آپ کی حکومت اس حوالے سے قانون سازی کرے گی, کیا کریں گے؟ کیونکہ پھر میں یہی کہہ رہا ہوں کہ گلگت کے معاملات پہ چیف منسٹر آپ سے زیادہ مطلب رائے لیتے ہیں, اور آپ چونکہ مقامی ہیں, اچھی آپ کی گرفت ہے, تو اب آگے غیر مقامی کو زمین فروخت نہ کرنے والا ڈومیسائل ہولڈر کو کیا جانا والا, ادھر کیا قانون سازی ہوگی؟ آپ آگے کچھ ہے آپ کو آئیڈیا؟ اس میں دیکھیں یہ جو بینڈ جو کیا گیا ہے غیر مقامیوں کو زمین فروخت کرنے کا, یہ 3 مہینے کے لیے, اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ اس پہ بھرپور طریقے سے ہمارے وزیر قانون ہیں سہیل عباس صاحب وہ کام کر رہے ہیں کہ یہ جو لینڈ ریفارم ہے اور یہ ایک عوام دوست لینڈ ریفارم جو ہے وہ انشاءاللہ ہم بہت جلد لے کے آ رہے ہیں. اس کے بعد یہ جو آپس میں چپکلشیں ہیں, حدود کے مسائل ہیں, یہ جو بنجر زمینوں کے مسائل ہیں جہاں پہ لوگوں کو ترقی حیثیت کرنے نہیں دی جا رہی, یہ ساری چیزیں جو ہے لینڈ ریفارم کے اندر سیٹل ہوں. واپس آپ کے حلقے کی سیاست کی طرف اگر میں آ جاؤں, اگر پاپولر دوبارہ الیکشن ہو آگے جب بھی ہوگا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر اور پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں امجد صاحب, ان کے مقابلے میں آپ اپنے آپ کو کہاں کھڑے دیکھیں گے؟ میں چونکہ پیپلز پارٹی کا جو صدر کی آپ نے بات کی, آنے والے الیکشن تک میں امجد ایڈوکیٹ صاحب کو پیپلز پارٹی کا صوبائی صدر نہیں دیکھ رہا. اچھا. ہاں, ان کے خلاف بھی کوئی عدم اعتماد کی بات ہے؟ عدم اعتماد تقریباً ہو چکا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ان کے مین سٹریم جو سینئر لوگ ہیں وہ
پیچھے ہٹ چکے ہیں. غیر معروف لوگ، یہ ان کی ابھی جو تنظیم سازی ہوئی ہے اس سے آپ اندازہ کریں کہ غیر معروف لوگوں کو ذمہ داریاں دی جا رہی ہیں. تو اسی سے پتہ چلتا ہے کہ امجد ایڈوکیٹ صاحب جو ہے ان کی کرسی اس وقت لٹک رہی ہے. اچھا. ہاں، تو وہ نہیں ہے کہ عالم وحشت میں ہر چیز الٹا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے. تو یہ جو باہر ایک پرسپشن جو پھیلایا جا رہا ہے کہ فلاں کے خلاف جو ہے عدم اعتماد ہونے جا رہا ہے، فلاں کے خلاف یہ ہونے جا رہا ہے، فلاں کوآرڈینیٹر جو ہیں بے روزگار ہوں گے، فلاں یہ ہوں گے، یہ ساری چیزیں وہ چونکہ خود لٹک رہا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ ہر کوئی لٹک رہا ہے. ایسا نہیں ہے. ٹھیک. آخری سوال مجھے یہ بتائیے الیاس صاحب کہ بڑے پیکیج کی آپ نے بات کی، تاریخی 375 بلین جو ہے غالباً آپ اسی طرف ریفر کر رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں اس 2.5 سال کی اگر ہم فرض کریں صوبہ بنے گا تو وفاق کے ساتھ الیکشن ہوں گے، تو اس بڑے پیکیج میں عمل درآمد زمین کے اوپر کتنا ہوگا؟ نہیں، انشاءاللہ اس پہ بڑا سپیڈ سے کام ہو رہا ہے. اس میں دیکھیں امیر صاحب، اس وقت آپ کا شندور روڈ جو ہے وہ ٹینڈر ہو چکا ہے. شگر تھنگ تو ببن والا بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اس کا ٹینڈر ہو چکا ہے. ہیزل پاور پروجیکٹ جو ہے اس کا ٹینڈر ہو چکا ہے. تو بہت کم ٹائم میں بہت بڑے کام جو ہیں وہ گراؤنڈ زمین پہ آ گئے ہیں. اور انشاءاللہ آنے والے 1-2 مہینے کے بعد ہر حلقے کے اندر آپ کو ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی جو ہے انشاءاللہ نظر آئے گی. اس چیف منسٹر کے بھی آپ قریب ہیں، حفیظ الرحمان کو بھی آپ اچھا جانتے ہیں، دونوں ایک ہی آس پاس کے، تو کیسے دیکھتے ہیں اس چیف منسٹر اس چیف منسٹر کو؟ ظاہر ہے، دیکھیں حفیظ الرحمان صاحب ہمارے دوست ہیں اور بہت ہی سیاسی حوالے سے بڑا اچھا تعلق ہمارا رہا ہے. خصوصاً میں چیئرمین بلدیہ جب عدم اعتماد پہ میں جا رہا تھا تو اس زمانے میں حفیظ الرحمان صاحب نے مجھے بہت بڑا سپورٹ بھی کیا ہے. لیکن حفیظ الرحمان صاحب چونکہ مشاورت کے قائل نہیں ہیں، ان کے دور حکومت میں ظاہر ہے کچھ پروجیکٹ جو ہیں وہ اچھے ہوئے ہیں، میں اس کا انکار نہیں کر سکتا. لیکن اوور آل جو اس کی بدنامگی یا ناکامی جو جس بات پہ ہو گئی وہ یہ ہو گئی، وہ بڑا کنٹرول چل رہا کہ اس کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھنے لگے، سوالات پوچھنے والے اور موجودہ جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ تمام مکاتب فکر کے لیے جو ہیں قابل قبول وزیر اعلیٰ ہیں. اس 1 سال کے اندر کسی نے اس کے اوپر یہ ایلیگیشن نہیں لگایا کہ اس نے کسی مسلک کے بنیاد پر، قومیت کے بنیاد پر، علاقائیت کے بنیاد پر کسی کا استحصال کیا ہو. تو آگے بھی نہیں لگائیں گے آپ کے خیال میں؟ ابھی آگے جو جتنا عرصہ ہے اس میں بھی انشاءاللہ ابھی تک ان کا جو کام ہے اس سے اوور آل سٹیک ہولڈر جو ہیں وہ مطمئن ہیں. بہت شکریہ الیاس صدیقی صاحب، پروگرام میں آنے کے لیے بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.